अस्सलाम वालेकुम। आज मैं व्लॉग जो है वो उर्दू में इसलिए कर रहा हूँ कि आज का जो इशू है वो बहुत ही अहम है। ये मुल्क के लिए भी अहम है, सिस्टम के लिए भी अहम है, पश्तूनों के लिए भी अहम है। चूँकि यहाँ पे सारा निज़ाम जो है वो इस तरह चल रहा है कि मतलब चीज़ें अफराद या अशख़ास के हाथों में चली जाती हैं, तो उसकी वजह से जो है सारी चीज़ें इधर उधर हो जाती हैं। कोई 2 साल पहले मुझे मालूम हुआ कि कोहाट के बहुत से इलाकों में हज़ारों अफराद सोने के कारोबार से मुंसलिक हो गए हैं। उस वक्त तो मुझे ये अंदाज़ा नहीं था कि ये बुनियादी तौर पे है क्या हो रहा है, लेकिन जब एक इंजीनियर दोस्त से कुछ अरसे बाद मुलाकात हुई, वो वहाँ से होकर आया था, तो उन्होंने मुझे बताया कि इस कारोबार से 15 से 20 हज़ार एक्सकेवेटर जो है वो मतलब मुंसलिक होने लगे। वक्त के साथ जो है ये इसमें जो है लोगों के मफादात बढ़ने लगे, महकमों के मफादात, अफराद के मफादात, यानी करप्शन इसमें इतनी हो गई। एक बहुत ही अच्छा हिसाब किताब रखने वाला मेरे एक दोस्त बता रहा था कि वहाँ पे हज़ारों प्लांट लगे हैं। एक प्लांट जो है औसतन रोज़ाना के हिसाब से मतलब उसकी इनकम जो है 5 लाख रुपए होती है, और 5 लाख में से जो खर्चा वगैरह काट के 4.5 लाख तक उनका खर्चा हुआ, और इसमें उसको 50,000 मतलब कोई इस तरह डेली के हिसाब से बचते हैं। लेकिन इसमें एक मसला और भी होता है कि ये चीज़ ख़राब भी हो जाता है। अगर ख़राब हो जाए कोई प्लांट तो मतलब कुछ चंद दिनों में ये ख़राबी होती ही रहती है, तो ये जो है उनको नुकसान भी उसी ख़र्चे के हिसाब से होता है जिस तरह, यानी कभी कभार ऐसे भी होता है। लेकिन इसका एक बहुत बड़ा वो हो रहा था। एक तो ऐसे लोग इस कारोबार से मुंसलिक होने लगे, ख़ुसूसन कबायली इलाकों के साथ में, जो बिल्कुल मतलब उनके घरों में सोना था, उन्होंने सोना बेचा, 8-10 लाख वो जमा करके प्लांट ख़रीदा। एक और इसमें छान होता है, कोई इस तरह का नाम है, मुझे टेक्निकली सही तरह से पता नहीं है, ये ख़रीदने लगे। और बहुत से लोग जो है इसके साथ उभरने लगे थे, ताकतवर लोग बीच में आ गए, उनका सरसूख इतना था कि ये सारी चीज़ें बैन हो गई, या मतलब जो लीज हुआ था उस पर ऊपर से नेब आ गई। और पाकिस्तान में तो ये एक कन्फर्म बात है कि जिस चीज़ में नेब आ जाए तो वहाँ माशाल्लाह काम टप हो जाया करते हैं। इस हवाले से मैंने एक ब्यूरोक्रेट से पूछा था एक दिन, मैंने कहा यार ये जो काम है तो आप इनको शुरू कराने में लोगों की मदद करें, बहुत बड़ा नुकसान हो रहा है, लोगों का भी हो रहा है, सूबे का भी हो रहा है और मुल्क का भी हो रहा है। तो वो कहता है कि जब किसी मामले में नेब का वो पड़ जाए तो उससे ब्यूरोक्रेसी बहुत ज़्यादा भागने की कोशिश करती है, कोई भी वो काम नहीं करना चाहता, क्योंकि इसमें अक्सर ऐसे होता है कि आप मुफ्त में भी फंस जाते हैं। अच्छा, यहाँ पे चंद चीज़ें हैं, मतलब एक तो कहा जाता है कि या ये जो लीज पे इतनी पाबंदियां लगी, या ये चीज़ें जो इतनी सख्त हो गई हैं, इसकी एक वजह तो ये है कि ये किसी इंटरनेशनल कंपनी को या चीनियों को दिया जाना है ये इलाका लीज पे या ठेके पे, तो उस वजह से जो है इन लोगों ने वो किए ताकि उनको दिया जा सके। अच्छा, मैं यकीनन ये चीज़ें रियासत होती है, उनका एक अपना सिस्टम होता है, एक निज़ाम होता है, लेकिन जितना मैं समझ सकता हूँ इस वक्त जो हमारे मुल्क के हालात हैं, या यहाँ पे खैबर पख्तूनख्वा के जो ज़मीनी हालात हैं, उसके होते हुए तो ये बहुत सालों तक मुमकिन नहीं। और दूसरा जो सबसे अहम नुकसान हम कर रहे हैं वो ये है कि यहाँ से रोज़ाना के हिसाब से अगर आप हज़ारों, एक प्लांट से 5 लाख तक जनरेट होता है, ठीक है, इसमें प्लांट ओनर को कम बचता होगा, लेकिन अगर 5 लाख एक प्लांट जनरेट करता है तो वो कहाँ जाता है? वो पैसा पाकिस्तानी मार्केट में जो है, अगर हज़ारों का हिसाब लगाया जाए, मतलब 5,000 या इससे ज़्यादा भी हो सकते हैं, तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि हमारे मुल्क के लिए कितना पैसा जमा हो रहा है। सबसे जो अहम बात वो ये है कि आपके पास मार्केट में इतना सोना आ रहा है जो आप मतलब हमारी सोच से भी बाहर है। और सबसे एक और चीज़ कि पाकिस्तान की मईशत में सबसे ज़्यादा कमी जो है, जो एक्सपर्ट्स कह रहे हैं कि वो सोने की है। मतलब हम इस तरह करके इस कारोबार को बंद करके 2-3 नुकसान कर रहे हैं। पहला, यहाँ के उन लोगों का जिनके पास रोज़गार नहीं, जिनको कोई तबादला नहीं मिला, मतलब मैं खुद यहाँ पे देखता हूँ कि ऐसे लोग उनके साथ मुंसलिक हुए हैं जो पहले इनका कारोबार की तरफ कोई वो नहीं था। इधर उधर की बातों में मतलब उसकी तफसील में नहीं जाएंगे,
تو یہ چیزیں مطلب ہم ایک تو لوگوں کا نقصان کر رہے ہیں، دوسرا ہم علاقے کا نقصان کر رہے ہیں، تیسرا ہم ملک کا بہت بڑا نقصان کر رہے ہیں۔ اس وقت جو ہے آپ کا خطے میں جو حالات بنے، عالمی سطح پہ جو بنے ہیں، دنیا جو ہے وہ عالمی جنگ کے دہانے پہ کھڑی ہے۔ آپ کا جو سب سے زیادہ پیسہ آتا ہے وہ خلیجی ممالک سے آتا ہے، اور خلیجی ممالک جو ہے ان کی حالت دن بدن اس جنگ میں خراب ہوتی جائے گی۔ اور آپ کا جو ہے آپ اپنے اندر جو لوگ مطلب آپ کا ریاست کا یا حکومتی مشینری کا اس میں کوئی وہ بھی نہیں ہو رہا، حرج بھی نہیں ہو رہا، خرچ بھی نہیں ہو رہا، تو آپ اس کو جو ہے بند کر رہے ہیں۔ آپ نے اس کو جو ہے اس راستے کو بند کر دیا ہے جو آپ کو بہت بڑا وہ دے رہا ہے۔ چونکہ میں بڑی باتیں تو نہیں کرنا چاہتا کیونکہ مجھے خود زیادہ وہ نہیں، لیکن جو لوگوں سے میں نے سنا ہے، جو دیکھ کر آئے ہیں، جو اس کاروبار سے منسلک ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یہ جو سونے کا وہ ہے کاروبار ہے، یہ پاکستان کو اتنا پیسہ دے گا اگر ان کو لوگوں کو اس طرح کاروبار کرنے دیا گیا کہ نہ تو خلیج سے اتنا پیسہ آئے گا، نہ ہی باہر سے بھیجی ہوئی رقم اتنی ہوگی، یعنی اتنی مطلب تعداد میں یہ ہو سکتا ہے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو لوگ مطلب پولیس محکمے، سارے محکمے دن بہ دن جو ہے وہ مطلب اشخاص کا جو ہے اس میں ہاتھ بڑھ رہا ہے، تو کیوں نہ جو ہے کوئی اس طرح کا میکینزم بنایا جائے اور جلد سے جلد بنایا جائے۔ مطلب سالوں سے 2-3 سالوں سے مجھے کل بتایا گیا کہ 2 سالوں سے یہ کوشش ہو رہی ہے کہ اس کو چینلائز کیا جائے۔ شروع کر دیا جاتا ہے کہ بھئی لیز ہو گئی ہے، پھر سے کوئی بات آ جائے کہ نہیں لیز نہیں ہوئی۔ مطلب سسٹم بھی تو کوئی چیز ہوتی ہے نا، اگر لیز ہوئی ہے تو میں مطلب اس حوالے سے جو ہماری صوبائی حکومت ہے ان سے بھی یہ اپیل ہے کہ بھئی آپ لوگوں کو دیکھیں، وہ آپ سے شدید ناراض ہوں گے۔ آپ کا جو ووٹر ہے اس میں مطلب اگر 10-15 ہزار جو ہے لوگ اس کاروبار سے بیک وقت مستفید ہو رہے ہیں، تو اس کے پیچھے آپ سوچ سکتے ہیں کہ خاندان یہ حساب کر کے آپ کو کتنا بڑا نقصان پہنچ رہا ہے۔ اسی طرح جو وفاق میں ہیں، وہ جو فیصلے کر سکتے ہیں، جن کو مطلب اندازہ نہیں کہ یہ ہو کیا رہا ہے، ان سے بھی یہی درخواست ہے کہ بھئی آپ یہاں کے لوگوں کی خاطر، اس ملک کی خاطر اور اس مشکلات سے بڑے نظام کی خاطر، معیشت کی خاطر آپ اس چیز کو جو ہے جلد سے جلد سارٹ آؤٹ کریں۔ اور یہ جو ہے آپ مطلب بہت بڑا احسان خود پہ بھی کریں گے، ملک پہ بھی کریں گے، لوگوں پہ بھی کریں گے۔ آپ کا بغیر کوئی مطلب کوئی آپ کو ایفرٹ نہیں کرنی پڑ رہی۔ لوگ جو ہے کاروبار کے ساتھ ہزاروں کی تعداد میں منسلک ہو رہے تھے، اور ہو جائیں گے اگر آپ اس کو جو ہے کوئی میکینزم دے کر جو ہے اس کو چلوانے کی کوشش کریں۔ ابھی جس طرح کی گاڑیاں وہاں پہ جلائی گئی ہیں، مطلب آپ یہ کس قانون میں ہے کہ آپ کسی غریب انسان کا جو ہے وہ ایکسکیویٹر جلائیں، اس کی گاڑی جلائیں، اس کا پلانٹ جلائیں، اس نے اپنے گھر میں اپنے خواتین کا جو ہے وہ بیچا ہوا ہوتا ہے، بچوں کے لیے روزی روٹی کما رہا ہوتا ہے، آپ اس کا وہ سارا وہ جلا دیتے ہیں۔ یہ تو مطلب ظلم کی انتہا ہے۔ جن لوگوں نے مشینری جلائی ہے، جن لوگوں نے لوگوں کے وہ جلائے ہیں، ان لوگوں کو قانون کے اس میں لایا جائے، کیونکہ یہ تو اس طرح تو نہیں ہونا چاہیے کہ مطلب سسٹم کے تحت ہونا چاہیے جو بھی ہو۔ اور سب سے اہم بات کہ ان لوگوں کو معاوضہ دیا جانا چاہیے جن کی مشینیں جلی ہیں، جن کے پلانٹس جلے ہیں، اور یہ جو کاروبار ہے یہ بالکل چینلائز کیا جائے مکمل طور پہ، تاکہ مارکیٹ میں سونا آئے، اور سونے کے ساتھ پیسہ بھی آ رہا ہے، بہت سارا پیسہ آئے گا، اور یہ جو ہے اس نظام کو بہت بڑا فائدہ دے گا۔ بہت بہت شکریہ۔ یہ میرا اردو میں پہلا ولاگ تھا، امید ہے کہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ شکریہ۔